बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का लेक्चर हमारा दावत नामा के नाम से उर्दू ग्रामर में 8 नंबर का ये पोर्शन मीरपुर बोर्ड, फेडरल बोर्ड और इवन तमाम बोर्ड्स को यह आता है। दावत नामा क्या होता है? कोई इतनी डिफिकल्ट चीज नहीं बच्चे। आपकी शादी है, आपके घर की तकरीब है, कोई और फंक्शन है, कोई और ऐसा फंक्शन है जिसमें आप चाहते हैं कि आप किसी खास ग्रोह को, अपने संगी को, अपने दोस्त को, अपने यार को अपनी खुशी में शरीक करें, उसको हम दावत नामा कहते हैं। ये आमतौर पे फॉर्मल है, बेसिकली शादी का कार्ड भेज रहे हैं हम। सादे से लफ्जों में आप शादी का कार्ड भेज रहे हैं, आपके घर कोई खत्म है, कुलखानी उसका कार्ड भेज रहे हैं, आपके किसी बच्चे के अकीका है आप उसका कार्ड भेज रहे हैं, कोई भी फंक्शन है, आप अपने अजीजो कारिब को, किसी खास ग्रोह को, किसी करीबी दोस्त को बुलाना चाहते हैं तो उसके लिए हम दावतनामा लिखते हैं। बोर्ड ने 8 नंबर का आपके सिलेबस में इंट्रोड्यूस किया है तो हम भी समझते हैं, सीखते हैं। छोटी सी बात है और इंशाल्लाह हम इसको सीख जाएंगे और 8 नंबर हम फिंगर टिप्स पे सर आपकी दुआओं से इंशाल्लाह ले लेंगे। ये इसके बारे में लिख लें अगर ज्यादा बेहतर है। ये एक तहरीर है, बेसिकली खास किस्म की तहरीर है जिसमें हम किसी खास गिरोह को या खास शख्स को किसी खास तकरीब में मदऊ करते हैं, बुलाते हैं। मदऊ करना, बुलाना, ठीक है। डेफिनेशन में नहीं लिखवा रहा, चलिए वो आपके काम की नहीं है, बट आपको ये बात समझनी पड़ेगी कि एक ऐसी तहरीर है जिसमें हम किसी खास गिरोह को, किसी खास शख्स को किसी खास तकरीब में बुलाते हैं। अब उसको सबसे पहले 4 बातें आपने लिखनी है लाजमी। तर्ज तखातब, आपने उस बंदे को मुखातब कैसे करना है। ये नहीं कहना ओ अली बड़ी शादी तामीना, ये नहीं कहना। आपने उसको अच्छी तरह प्यार से, बेशक आपका जितना क्लोज दोस्त है, आपने उसको बड़े प्यार से बुलाना है। तर्ज तखातब, जिस शख्स को आप दावत दे रहे हैं उसको आपने किस तरह बुलाना है, मुअद्दबाना अंदाज में आपने उसके साथ बात करनी है। आपने इस्तेमाल करने हैं लफ्ज जनाब, मोहतरम या मोहतरमा, इस तरह के अच्छे लफ्ज, जनाब सर, इस तरह के लफ्ज इस्तेमाल करें। ऐसा ना करें कि आप उसको बोलें, हमारे दोस्तों में आप समझ जाते हैं निक नेम रखे हुए होते हैं, कोई भी हो सकता है, तो आपने उसको तर्ज तखातब ऐसे करना है। ठीक हो गया। फिर तारीफी जुमले, आपने शुरू में मुख्तसर तारफ करवाना है। तारीफी जुमला कि यार उसको दावतनामा लिख क्यों रहे हैं, आपके बेटे की शादी है, आपकी बेटी की शादी है, आपकी सालगिरह है, आपके बेटे का हकीका है, आपकी शादी है, आप उसको दावतनामा किस लिए, आप क्यों उसको मदऊ करना चाहते हैं, क्यों आप उसको बुलाना चाहते हैं, क्यों आप उसको अपनी आंख का सुरमा बनाना चाहते हैं। ठीक हो गया। तारफी जुमला आपने लिखना है, शुरू में मुख्तसर तारफ करें, ये दावतनामा किस लिए है, आप लिख क्यों रहे हैं। ठीक हो गया। दावत, अच्छा ये बात लाजमी मैं लिखवाना चाहता हूँ, दावतनामा पर ये मालूमात लाजमी लिखें। ठीक है जी। ये मालूमात दावतनामा इनके बगैर नामुकम्मल है। तकरीब का नाम क्या चीज है जी, शादी है, अकीका है, सालगिरह है, क्या फंक्शन हो रहा है। तकरीब का नाम लिखिएगा, तारीख लाजमी लिखें, दिन लाजमी लिखें, वक्त लाजमी लिखें, कौन से वक्त में हो रही है। फिर इसके बाद आपने मकाम लिखना है, किस जगह पे हो रही है, और मेजबान है, मेजबान कौन है। ठीक हो गया। बहुत से लोग, प्रवीण शाकर का शेर कहती है, बहुत से लोग थे मेरे घर में मेहमान, मगर वो जानता था ये इंतजाम किसके लिए है। ठीक है, तो आपने इंतजाम किसके लिए रखा हुआ है, ये भी आपने उसको बताने की जसारत करनी है। ठीक हो गया। फॉर एग्जाम्पल, आपके बेटे की शादी है और आप अपने बेटे की शादी में अपने किसी संगी को, किसी दोस्त को, किसी को भी बुलाना चाहते हैं, तो आप उसको बेटे की शादी में कैसे मदऊ करेंगे, कैसे बुलाएंगे। सादे से लफ्जों में हमने शादी कार्ड लिखना है। अब आप इम्तिहानी मरकज में बैठ के लिख रहे हैं तो एक तो ये तरीका फॉर्मल भी है, आप अगर दरमियान में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखते हैं, वेल एंड गुड, अच्छी बात है, लिख लें। नहीं भी लिखते, कोशिश करें अवॉइड इसलिए करें कि पता नहीं होता पेपर आपके कहाँ जाते हैं, फिर कहाँ कितना सा सरदखाने में पड़े रहें तो थोड़ी सी बेदबी का फैक्टर पाया जाता है। आप ना लिखें, ज्यादा बेहतर है। ठीक है। सीधे हाथ से आपने टॉप से उसी तरह स्टार्ट करना है, जैसे हमने खत लिखा, जैसे हमने तैरियतनामा लिखा, उसी तरह लिखेंगे। इम्तहानी मरकज, कोई कॉमा फुल स्टॉप नहीं डालना। फिर तारीख 5 के फौरन बाद खत्मा डालें, 5 जुलाई 2025, इसके बाद हमजा। अब आप जिसको लिख रहे हैं फौरन उसको तखातब करें और उसको बड़े प्यार से, बड़े अदब से तखातब करना है। मोहतरम जनाब, यहाँ जनाब का नाम लिख लें जो लिखना चाह रहे हैं, मैं खुद से लिख लेता हूँ, मोहतरम जनाब अली शाह। ठीक है जी। अब जनाब लिखे तो साहब ना लिखे, अवॉइड करें साहब को। मोहतरम जनाब अली शाह, अस्सलाम वालेकुम। ठीक है, अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम के फौरन बाद आपने नजरिया डालना है,
نتائجہ نہیں ڈالیں گے، آپ غلطی کریں گے، ان کی چیزوں کے نمبر ہیں. آپ اکثر کہتے آتے ہیں سر ہم نے تو بڑا اچھا لکھا تھا، ہمیں ایگزامنر نمبر نہیں دیتے. سر وہ اس چیزوں کے کام فل اسٹاپ کے نمبر کٹتے ہیں ان چیزوں میں. آپ کون سی دنیا میں بیٹھے ہوئے ہیں؟ تو ان چیزوں کے نمبر کاٹے جاتے ہیں، یاد رکھیے گا. محترم جناب علی شاہ السلام علیکم. اب سمپل بات کریں، مختصر بات. دعوت نامہ ناٹ مور دین 3 to 4 لائنز، 3 سے 4 لائن زیادہ نہیں ہونا چاہیے. آپ کو آ جائے تو آپ نے 3-4 لائنوں میں اس کو مکمل کرنا ہے. کہانیاں کیوں لکھنے جی میرے دو پترا کی شادی ہے، فلانی لڑکی ہے، فلان لڑکا ہے، فلان رشتے دار بننے جا رہے. نہیں سر، کہانیاں نہیں لکھیں، بس سمپل بات کریں اور اختتام کریں. تو کیا کریں گے؟ اچھا اب لکھیں، الفاظ بڑے پیارے لکھنے ہیں سر، اچھے الفاظ کا چناؤ کرنا ہے. ہمارے بیٹے محمد عمر، ٹھیک ہو گیا، کی شادی. یہ لفظ آپ یاد کر لیں جو میں لکھوا رہا ہوں، کی شادی. آپ کو اکثر جو کارڈ آتے ہیں ان پہ یہ لکھا ہوتا ہے ہمارے بیٹے محمد عمر کی شادی خانہ آبادی. خانہ آبادی مطلب اس کا گھر آباد ہو رہا ہے، کی تقریب. کب ہے سر؟ میں نے آپ کو بتایا، پہلے مقصد بتائیں کس مقصد کے لیے. یہ مقصد میں نے بتا دیا، شادی ہو رہی ہے، پارٹی نہیں ہو رہی، شادی ہو رہی ہے. ٹھیک ہو گیا. کب ہے آپ کے پاس؟ آپ نے لکھنا ہے 8 دسمبر 2025. ٹھیک ہے جی، 8 دوسری طرح ڈال دیں، 8 دسمبر 2025 بروز ہفتہ. میں نے بتایا دن بھی لکھنا ہے، تاریخ بھی لکھنی ہے، یہ یاد رکھیے گا. دن بھی لکھنا ہے، تاریخ تو ہم نے لکھ لی تھی، دن بھی لکھنا ہے. بروز ہفتہ ہونا قرار پائی ہے. ٹھیک ہے. ہمارے بیٹے محمد عمر کی شادی خانہ آبادی کی تقریب 8 دسمبر 2025 بروز ہفتہ ہونا قرار پائی ہے. تقریب میں مندرجہ ذیل پروگرام کے مطابق آپ کی شرکت. تقریب میں مندرجہ ذیل پروگرام کے مطابق آپ کی شرکت ہمارے لیے باعث صد افتخار ہوگی یا قابل صد افتخار ہوگی. افتخار بڑی خوشی ہوگی ہمیں سر. آپ اگر آئیں گے، ہمارے مہمان بنیں گے، ہمیں اپنی خدمت کا موقع دیں گے. ٹھیک ہے. آپ آئے ہیں مجھ سے ملنے، استاد کا شعر ہے نا جی، اس نے کہا تھا آپ آئے ہیں مجھ سے ملنے، بیٹھیے بلا کے لاتا ہوں. آپ نے آنا ہے اور میرے بیٹے کی شادی میں شرکت کرنی ہے. بس اتنی سی بات، 3 لائنوں میں آپ نے اس کا اختتام کرنا ہے. لمبی کہانیاں نہ لکھیے گا. اور اب آپ کو میں نے آخری بات جو بتائی ہے وہ آپ نے لازمی استعمال کرنی ہے. وقت بھی لکھنا ہے، مقام بھی لکھنا ہے. ٹھیک ہے جی. اب تاریخ اور دن تو ہو گیا، لیکن ابھی ہمارے پاس پورا شیڈیول نہیں آیا. اب آپ نے اوپر اس کو بتایا نا کہ پروگرام کے مطابق آپ کی اب مندرجہ ذیل پروگرام لکھیں. اب پروگرام کیا ہے؟ سینٹر میں، درمیان میں، بالکل درمیان میں پروگرام بریکٹ میں لکھیے گا انشاءاللہ. آپ لوگ انشاءاللہ غلط لکھتے ہیں. انشاء حمزہ لادہ اور اللہ لادہ. ٹھیک ہے. یہ آپ کے پاس انشاءاللہ ہوتا ہے، جس طرح گٹھا جوڑ کے لکھتے ہیں وہ انشاءاللہ نہیں ہوتا، انشاءاللہ. ٹھیک ہے. وہ علیحدہ چیز ہے، اس کا مطلب علیحدہ بنتا ہے. پھر کبھی بات دن کی رہی تو اس کو مطلب کو چھیڑیں گے. انشاءاللہ آپ نے ایسے لکھنا ہے. تو آپ نے پروگرام بتانے کیا ہوگا جی. سب سے پہلے آپ بولیے گا نکاح دن کو 1 بجے، نکاح 1 بجے دن. ٹھیک ہو گیا. پھر آپ نے اگر رخصتی لکھنی ہے یا بارات لکھنا ہے تو خیر برات آئے گی تو نکاح ہوتی نا، ظاہر جگل ہے. بس سمپل طعام لکھ لیں، لمبی ٹوٹی کہانیاں نہ لکھیں. طعام کھانے کو کہتے ہیں 2 بجے دن. ٹھیک ہو گیا. یہ بات لکھ کے آپ نے الٹے ہاتھ پہ یہاں پہ اختتام کرنا ہے. اور آپ نے جو بندہ آپ کو مطلب فار ایگزامپل میرے بیٹے کی شادی ہے یا میری شادی ہے، میں آپ کو بلانا چاہتا ہوں تو میں اپنا وہاں پہ یا میں اپنے والد صاحب کا لیفٹ ہینڈ پہ نیچے کونے پہ وہ پورا نام اور ان کا پورا آپ کے پاس اگر کوئی ڈیزگنیشن لکھنا چاہتا ہے تو لکھ سکتا ہے، نہ لکھا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. متمنی شرکت یا متمنی پڑھتے ہیں. ایک ہی بات ہے کہ آپ کی شرکت کو جو طالب ہے یا آپ کو جو بلانا چاہتا ہے، ہم متمنی کا مطلب آپ کے خواہش مند ہے آپ کے آنے کے، یا آپ کی میزبانی کون کریں گے، میزبان پروگرام کون ہے. ٹھیک ہے. راجہ علی خان. ٹھیک ہے جی. اس کا نام ہے راجہ علی خان. فار ایگزامپل بس آپ یہ یاد کر لیں سر. ٹھیک ہے. راجہ علی خان
बहरिया टाउन, बहरिया टाउन, और नीचे लिख लीजिएगा जगह का नाम, इस्लामाबाद शहर का नाम लिख लें। और ये आपके पास छोटा सा दावतनामा है जो आपको 8 नंबर का आएगा, और 8 नंबर आपके फिंगर टिप्स पे कवर अप हो जाएंगे। उम्मीद है बात आपके पल्ले पड़ चुकी है। दुआओं में आपने याद रखना है। बहुत शुक्रिया।